अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। सऊदी अरब के फरमानरवा खादिम हरमैन शरीफीन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज ने हरम शरीफ सानेहा के शहीदों के अफराद ख़ानदान को फीकस 1 मिलियन सऊदी रियाल मुआवजा देने का ऐलान किया है। शाही अदालत ने बिन लादेन ग्रुप को मक्का मुकर्रमा में मस्जिदुल हरम वाक़े के बाद तामीराती मंसूबों के मजीद प्रोजेक्ट्स न देने का फैसला किया है। बिन लादेन ग्रुप को अब सऊदी अरब के दीगर काम भी नहीं दिए जाएंगे। इस ग्रुप के अरकान पर सफरी पाबंदी भी आयद कर दी गई है। इन पर यह पाबंदी हरम शरीफ सानेहा की तहकीकात मुकम्मल होने तक बरकरार रहेगी। इब्तदाई तहकीकात से पता चलता है कि यह हादसा किसी मुजरिमाना इरादे या नीयत का नतीजा नहीं था। शदीद आंधी और बारिश के बाद क्रेन की तनसीब से मुतालिक हिफाजती मियारात को नज़रअंदाज करने की वजह से यह हादसा पेश आया। अलमनाक वाक़े के बाद शाही हुकूमत ने हादसे में जाँ बहक होने वाले आज़मीन हज के लवाहकीन से इज़हार ताज़ियत किया। उन्होंने हादसे में ज़ख्मी होकर ज़िंदगी भर के लिए माजूर होने वाले हर आज़िम हज को 5 लाख रियाल अदा करने का हुक्म दिया है। वज़ारत ख़ज़ाना सऊदी अरब को हुक्म दिया गया है कि बिन लादेन ग्रुप के तमाम मंसूबे का जायज़ा लेकर तहकीकात की तकमील तक इसे कोई प्रोजेक्ट ना दिया जाए। सऊदी अरब के फरमानरवा ने कल दवाखाने पहुंचकर हादसे में ज़ख्मी होने वालों की इयादत की थी और कहा था कि वो इस हादसे की गहराई से तहकीकात कराएंगे। मक्के मुकर्रमा में 27 अरब डॉलर के तोसी प्रोजेक्ट पर बिन लादेन ग्रुप काम कर रहा था। हुकूमत सऊदी अरब ने मक्का मुअज़्ज़मा में तोसी प्रोजेक्ट के तहत कई तामीराती मंसूबे बनाए हैं, जिसमें नए मकानात की तामीर, एक रिंग रोड तैयार करने, पार्किंग की जगहों और नए मेट्रो निज़ाम की तामीर के लिए खतीर रकम मख्तस की गई है। शाह सलमान ने यह भी फैसला किया है कि हरम शरीफ सानेहा में शहीद होने वाले आज़मीन हज के लवाहकीन में से 2 अफराद को हज 2016 के लिए मदऊ किया जाएगा। ये अफराद शाही हुकूमत के मेहमान बनकर हज के फ़राइज़ अदा करेंगे। इसी दौरान वादी मीना में वाक़े मुर्दखाना के हुक्काम ने हरम शरीफ सानेहा के शहीदों की नमाज जनाजा और तदफीन के इंतजाम करते हुए इन्हें मुतालिका अफराद के हवाले करना शुरू किया है। इन शहीदों की मक्का मुअज़्ज़मा जन्नतुल बक़ी में तदफीन अमल में लाई जा रही है। हरमैन शरीफीन उमूर के सरबराह शेख अब्दुल रहमान सुदेस ने मक्का मुअज़्ज़मा में अल नूर स्पेशलिटी हॉस्पिटल का दौरा किया और ज़ख्मियों की इयादत करते हुए हरम शरीफ सानेहा के मुतासरीन की बहबूद के लिए जानकारी हासिल की। उन्होंने कहा कि हरम शरीफ सानेहा में शहीद आज़मीन हज के इवज़ हज अदा करना हर मुसलमान का फ़रीज़ा है। उन्होंने कहा कि हमें बहैसियत मुसलमान तमाम ज़ख्मियों की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ करनी चाहिए और शहीदों का हज बदल अदा करना चाहिए। इसी दौरान अमीर मक्का शहजादा खालिद अल फैसल ने महकमा सेहत के अहदेदारों को हुक्म दिया कि वह ज़ख्मी आज़मीन के लिए फ़रीज़ हज की अदायगी का बंदोबस्त करें और बेहतर सहूलतें फराहम की जाए। इजराइल की पुलिस का आज फ़लस्तीनी एहतजाजियों से मुसलसिल तीसरे दिन भी तसादुम हो गया, जबकि यरूशलेम में बेचैनी के तीसरे दिन इंतहाई हसास मुक़द्दस मुकाम मस्जिदुल अक़सा पर फ़लस्तीनी एहतजाजियों और पुलिस में झड़पें हुई। पुलिस की तर्जुमान लोबा सामरी ने कहा कि पुलिस मस्जिद अक़सा के अहाते में एहतजाजियों के हुजूम को मुंतशिर करने दाखिल हो गई, जो कल रात भर में मस्जिद से महसूर रहे थे। एहतजाजियों ने पुलिस पर पत्थरों, आतिशबाजी, कंक्रीट के बड़े बड़े टुकड़ों और ओहदेदारों पर आतिशें बम से हमले किए। 2 फ़लस्तीनी गिरफ्तार कर लिए गए, जबकि 5 पुलिस ओहदेदार मामूली से जख्मी हुए। उन्होंने कहा कि मस्जिद के अंदर से पुलिस पर फेंके हुए आतिशें बम से एहतजाजियों की जानिब से जखीरे किए हुए लकड़ी के टुकड़ों में आग लग गई थी। बादना मस्जिद के ओहदेदारों ने आग बुझा दी। पुलिस ने लकड़ी के टुकड़ों के ढेर की राख की तस्वीरें जारी की है, जो मस्जिद के बाहर पड़े हुए हैं। पुलिस ने बादशाह सुकून बहाल कर दिया और सयाहों के लिए इस मुकाम को खोल दिया। सामरी ने कहा कि अब भी एहतजाजियों का एक ग्रुप मस्जिद के अंदर मौजूद है। मस्जिद अक़सा का यहूदी और मुसलमान मसावी तौर पर एहतराम करते हैं। यह मुकाम वक्फे वक्फे से तशद्दुद का मरकज बना रहा है। रियासत तेलंगाना में 12% मुस्लिम तहफ़्फ़ुज़ात के लिए जारी तहरीक से अब मुस्लिम समाज का हर फर्द वाबस्ता हो रहा है। मुख्तलिफ शोबे हयात से वाबस्ता अफराद नौजवान नस्ल के मुस्तक़बिल से जुड़े तहफ़्फ़ुज़ात के इस मसले पर तहरीक से वाबस्ता हो रहे हैं और इस ख्याल से इत्मीनान का इजहार कर रहे हैं कि तहरीक को रोज़नामा सियासत ने शुरू किया और सियासत की सरपरस्ती में तहरीक जारी है। अवाम इस यकीन का भी इजहार कर रहे हैं कि तहरीक कामयाब हो गई, क्योंकि सियासत की तारीख़ में मुस्लिम एम्पावरमेंट के लिए जो तहरीक चलाई गई वो कामयाब और इसके बेहतर नतायज बरामद हुए हैं। 12% मुस्लिम तहफ़्फ़ुज़ात के लिए जारी तहरीक को मुस्तहकम करने और कामयाब बनाने के लिए बिलालिहाज पार्टी तहरीक से वाबस्ता होने की सियासत ने दरख्वास्त की थी। जनाब आमिर अली खान न्यूज़ एडिटर सियासत, जो 12% मुस्लिम तहफ़्फ़ुज़ात तहरीक की सरपरस्ती कर रहे हैं और निगरानी कर रहे हैं, उन्होंने मुसलमानों से अपील की थी कि वो बिलालिहाज पार्टी इस तहरीक से जुट जाएं ताकि तालीम और रोज़गार से जुड़े हुए इस संगीन मसले पर कौम की नौजवान नस्ल की मदद की जा सके।
تاہم اس اپیل پر آج شہر و سائبر آباد میں بہترین نتائج دیکھنے میں آئے ہیں۔ ضلع کلکٹر رنگا ریڈی اور حیدرآباد کے علاوہ دیگر تحصیل دفاتر میں نمائندگیاں پیش کی گئی۔ ڈپٹی چیف منسٹر محمد محمود علی نے شاستری پورم کی 17 مساجد سے متعلق کمشنر پولیس سائبر آباد کے مکتوب پر تعصب کا اظہار کرتے ہوئے سی وی آنند کو اپنے مکتوب سے دستبردار ہو جانے کی ہدایت دی۔ انہوں نے کہا کہ کمشنر پولیس سی وی آنند کمار کی جانب سے شاستری پورم کی مساجد کو غیر قانونی قرار دینے اور کمشنر گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن سومیش کمار کو تحریر کردہ مکتوب کے سبب مسلمانوں کے جذبات مجروح ہوئے ہیں، جس کا انہیں بے حد افسوس ہے اور وہ مسلمانوں سے معذرت خواہی کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وہ اس سلسلے میں ریاستی وزیر داخلہ نرسمہا ریڈی اور ڈی جی پی انوراگ شرما سے بات چیت کر چکے ہیں، جبکہ سی وی آنند سے ٹیلی فون پر بات کرتے ہوئے ان سے وضاحت طلب کی اور مکتوب سے فوراً دستبردار ہونے کی ہدایت دی ہے، جس سے کمشنر پولیس سائبر آباد نے اتفاق کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ چین کے دورے پر ہیں، حیدرآباد واپسی کے بعد وہ کمشنر پولیس کے خلاف شکایت کریں گے۔ نائب وزیر اعلیٰ نے کہا کہ مذہبی معاملے میں مداخلت کا کسی کو اختیار نہیں ہے، جبکہ ٹی آر ایس حکومت سیکولر نظریات پر یقین رکھتی ہے، جس میں سماج کے تمام طبقات کو اپنے مذہب پر عمل پیرا ہونے اور تبلیغ کی آزادی حاصل ہے۔ انہوں نے مسلمانوں سے اپیل کرتے ہوئے کہا کہ کمشنر پولیس کے مکتوب سے انہیں بھی تکلیف پہنچی ہے، مسلمان صبر و تحمل سے کام لے، حکومت تمام مساجد کی حفاظت کرے گی۔ انہوں نے کہا کہ مسلمان روایتی جوش و خروش کے ساتھ مساجد میں اپنی عبادتوں کو جاری رکھیں اور بقرعید بے خوف ہو کر منائیں۔ آندھرا پردیش حکومت نے مکہ مکرمہ میں گزشتہ دنوں پیش آئے سانحے میں جان بحق مچھلی پٹنم ضلع کرشنا کے 2 عازمین حج کے بچوں کے لیے فی کس 3 لاکھ روپے امداد کا اعلان کیا ہے۔ وزیر اعلیٰ آندھرا پردیش چندرا بابو نائیڈو نے مکہ مکرمہ کے سانحے پر عہدیداروں سے مشاورت کے بعد یہ فیصلہ کیا۔ انہوں نے وزیر اقلیتی بہبود رگھوناتھ ریڈی اور سیکریٹری اقلیتی بہبود شیخ محمد اقبال سے اس سلسلے میں رپورٹ طلب کی اور آندھرا پردیش کے 2 عازمین کے حادثے میں انتقال پر دکھ کا اظہار کیا اور وزیر اعلیٰ ریلیف فنڈ سے بچوں کے لیے فی کس 3 لاکھ روپے کی منظوری دی ہے۔ جوائنٹ سیکریٹری برائے چیف منسٹر ٹی ایس پردیپ نے اس سلسلے میں ریاستی حج کمیٹی کو بذریعہ مکتوب اطلاع دی۔ آندھرا پردیش حکومت نے اسپیشل آفیسر حج کمیٹی پروفیسر ایس شکور سے اس سانحے پر رپورٹ طلب کی تھی۔ بتایا جاتا ہے کہ چندرا بابو نائیڈو نے سیکریٹری اقلیتی بہبود شیخ محمد اقبال کو ہدایت دی کہ وہ چیف منسٹر ریلیف فنڈ کی امداد کی اجرائی کے لیے اقدامات کریں۔ دہشت گرد تنظیم ISIS داعش میں نوجوانوں کی بھرتیوں میں مبینہ طور پر ملوث ایک ہندوستانی خاتون کو شہر کی ایک مقامی عدالت نے آئندہ 10 دن کے لیے سائبر آباد پولیس کی تحویل میں دے دیا۔ 37 سالہ افشا جبین عرف نیکی جوزف کا تعلق ٹولی چوکی سے، لیکن وہ خود کو برطانوی شہری ظاہر کرتے ہوئے سوشل میڈیا کے ذریعے نوجوانوں کو داعش میں بھرتی ہونے کی ترغیب دے رہی تھی۔ متحدہ عرب امارات سے افشا جبین کو ملک بدر کر دیا گیا تھا، جس کے بعد 11 سپٹمبر کو شمشاباد ایئرپورٹ پہنچنے کے بعد گرفتار کر لیا گیا اور فوری طور پر ایک عدالت میں پیش کیا گیا تھا اور 12 سپٹمبر تک 14 دن کے لیے عدالتی تحویل میں دیا گیا تھا، جس کے بعد وہ چنچل گڑھ جیل میں قید ہے۔ قبل ازیں سائبر آباد پولیس نے عدالت میں ایک درخواست دائر کرتے ہوئے افشاں کو مزید پوچھ گچھ کے لیے اپنی تحویل میں دینے کی درخواست کی تھی۔ افشا جبین کی ابو ظہبی میں موجودگی کا پتہ چلایا گیا تھا۔ وہ حیدرآباد سے تعلق رکھنے والے ایک انجینئرنگ گریجویٹ سلمان محی الدین کے ساتھ معاون ملزم بھی ہے۔ سلمان کو جنوری میں اس وقت گرفتار کیا گیا تھا جب وہ براہ ترکی شام پہنچنے کے مقصد سے دبئی کو روانگی کے لیے شمشاباد ایئرپورٹ پر طیارے میں سوار ہو رہا تھا۔ پولیس نے کہا کہ 32 سالہ سلمان محی الدین جو امریکہ سے واپس ہوا تھا، دہشت گرد گروپ میں شمولیت کے لیے شام روانہ کی کوشش کر رہا تھا۔ سلمان کی گرفتاری کے بعد افشاں جبین کی سرگرمیوں کا پتہ چلا اور وہ افشاں اس وقت ہندوستانی سیکورٹی اداروں کی نظروں میں آ گئی جب سلمان محی الدین نے دوران پوچھ گچھ یہ اعتراف کیا تھا کہ اس نے دبئی میں رہنے والی ایک برطانوی لڑکی نیکی جوزف کے ساتھ فیس بک پر کئی اکاؤنٹس کھولا تھا۔ اس نے کہا تھا کہ افشاں اس پر اثر انداز ہوتی ہوئی دبئی پہنچنے کی دعوت دی تھی تاکہ شام روانہ ہو سکے۔ ہندوستانی ٹینس اسٹار اور تلنگانہ کی برانڈ ایمبیسڈر ثانیہ مرزا US اوپن ویمنز ڈبلز ٹائٹل حاصل کرنے کے بعد آج شہر واپس ہوئی۔ اس موقع پر شمشاباد کے راجیو گاندھی انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر ان کے والدین، افراد خاندان اور مداحوں کی کثیر تعداد نے پرتپاک استقبال کیا۔ ثانیہ مرزا نے اس موقع پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ گرینڈ سلام ٹائٹل حاصل کرنے کے لیے انہوں نے اپنی سوئس ساجھیداری مارٹینا ہنگس کے ساتھ کافی جدوجہد کی تھی۔ انہوں نے کہا کہ US اوپن ڈبلز ٹائٹل کے حصول پر انہیں کافی خوشی ہوئی ہے اور اس ٹائٹل کو وہ اپنے ملک سے معنون کرتی ہے۔ ثانیہ نے کہا کہ گرینڈ سلام فتح میں ان کے ارکان خاندان اور شائقین اسپورٹس کی حوصلہ افزائی حاصل رہی۔
वेस्ट इंडीज के बैट्समैन क्रिस गेल अय्याशी की आखिरी हद को जाज पहुंचे हैं, जिन्होंने अपने घर में स्ट्रिप क्लब कायम करके इसकी तस्वीर इंस्टाग्राम अकाउंट पर भी जारी कर दी है। ट्विटर और इंस्टाग्राम पर अपने मदाहों को मुतअद्दिद खबरें फराहम करने वाले जारहाना मिजाज के बैट्समैन ने आज तमाशा घर के हवाले से तफसीलात भी फराहम करते हुए कहा कि अगर किसी के घर पर स्ट्रिप क्लब ना हो तो वो क्रिकेटर ही नहीं, वो अपने दोस्तों और मेहमानों के लिए ऐसे माहौल की फराहमी चाहते हैं कि वो भरपूर लुत्फ के साथ खुद को घर पर महसूस कर सकें। तो ये था आज का खबरनामा। दीजिए इजाजत, अल्लाह हाफिज।